बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। गाड़ी पोर्च में खड़ी करने के बाद मैं गाड़ी से उतरा और इस घर को बगौर देखने लगा। अम्मी ने कितने ख्वाब देखे थे, अब्बू ने कितनी मेहनत की थी ताकि मैं कुछ बन जाऊं, और आज जब मैं एक कामयाब कारोबारी आदमी था और सालों की मेहनत के बाद अपना घर खरीदने में कामयाब हो गया, तो आज वो हस्तियां ही मेरे साथ नहीं थी जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाने में अनथक मेहनत की। उदासी मिली, खुशी के जज्बात लिए मैं अपने नए घर में पहला कदम रखा। घर देखने के लिए भी एक दो बार आ चुका था, लेकिन उस वक्त ये घर मेरा ना था, तो इस मुनासबत से ये मेरा अपने घर में पहला कदम था। साहिब, आपका सामान आ गया है। इस आवाज पर मैं चौंका तो ट्रक ड्राइवर जिसे मैं अपना सामान इस घर में लाने को कहा था वो मौजूद था। ठीक है, अंदर ले आओ। मजदूर लाए हो ना? मैंने पूछा। जी साहिब। सामान घर में लगवाने के बाद थकावट से ऐसे नींद आई कि मुझे रात के खाने तक का होश न रहा। अचानक किसी खटके से मेरी आंख खुली तो मैं हड़बड़ा के उठ बैठा। कमरे में कोई न था, लेकिन एक मानूस सी खुशबू फिजा में महसूस हो रही थी। जब भी दरवाजे की चिरचिराहट हुई और एक सफेद आंचल लहराकर गायब हो गया, मैं जल्दी से बिस्तर से निकला और उस तरफ लिपका। दरवाजा खोलकर जैसे ही मैं बाहर निकला, एक नस्वानी सरापा खरामा चाल चलता हुआ बाहर की जानिब जाता दिखाई दिया। मैं तेज भागा, लेकिन फिर भी उसकी रफ्तार का मुकाबला ना कर पाया और वो बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल गई। मैं जल्दी से दरवाजा खोलकर गली में निकला, लेकिन वहाँ कोई न था। मैं उसे पहचान चुका था। हुमैरा कहाँ हो तुम? मैं जोर जोर से चिल्लाने लगा। अचानक रोशनी का तेज धमाका हुआ और मेरी आंख खुली। मैं हड़बड़ा के उठ बैठा। वो मेरी जिंदगी से तो चली गई, लेकिन मेरे ख्यालों ख्वाब में अभी भी उसी का बसेरा था। दिन गुजरने के साथ साथ मैं घर में अकेले उकताहट महसूस करने लगा था। इससे पहले फ्लैट में जिन दोस्तों का साथ रहता था, वहाँ हम खूब हल्ला गुल्ला मचाए रहते थे। इसीलिए मैंने आज अपने पुराने दोस्तों को अपने घर पर रात के खाने की दावत दी। यूं तो सभी दोस्त मेरे जिगरी थे, लेकिन कामरान वो था जो मेरे सबसे करीब था। बिन कहे सब कुछ समझ आता था। बहुत अकेला महसूस करता है ना, लेकिन हम रोजाना तो यहाँ नहीं आ सकते। मेरी माँ, तू शादी कर ले समीर। उसने गोया एक जुमले में मेरी कैफियत भी बयान कर दी और वो मुतालबा भी किया जो वो हर बार करता आया था, और मैं हर बार की तरह अब भी खामोश रहा। यार, अब तमाम उम्र तो माजी के सहारे कैसे जी सकता है। पुरानी यादें बुलाकर अब आगे बढ़ना होगा। दोस्तों के जाने के बाद मैं कामरान की बातों पर सोचने लगा, लेकिन मेरे लिए ये दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। अपनी मरहूम बीवी हुमैरा के जाने के बाद मैं किसी न किसी तरह जिंदगी में वापिस तो आया, लेकिन दिल का वो कोना जो हुमैरा के नाम कर दिया था, उसमें किसी और को जगह ना दे सका। गए वक्त के सहरा में जाने कब तलक मैं तिश्ना आरज़ू को लिए घूमता रहा और फिर नींद की देवी कब मुझ पे मुसल्लत हो गई, मुझे पता न चला। सुबह हस्बे आदत चहल कदमी के लिए निकला तो वापसी पर अपने घर से दूर घर पहले अचानक छत पर नजर गई और फिर वहीं जम गई। अपनी आदत के बरखिलाफ मैं उसे देखता चला गया। मुझे उसके चेहरे पर छाई सोगवारी और उसकी जात से फूटने खालीपन ने उसकी तरफ ऐसा मुतवज्जे रखा कि मुझे अंदाजा भी ना हुआ कि मैं कितनी गलत हरकत कर रहा हूँ। मेरी नजरों की तवज्जो से वो अचानक चौंकी और मेरी तरफ देखने लगी। मैंने हड़बड़ा कर नजरें बदली। कुछ देर के बाद दोबारा देखा तो वहाँ कोई बना था। दफ्तर से वापसी पर भी ना चाहते हुए भी उसी के बारे में सोचता रहा, और जाने कब मेरे कदम छत की जानिब उठते चले गए। वो कौन सी ताकत थी जो मुझे छत पर ले गई? वो सुबह की तरह ऐन उसी मुकाम पर मौजूद थी। यकटक एक जानिब देखती हुई वो किसी उदास भरी तस्वीर का मुकम्मल शाहकार दिखाई दे रही। अचानक सुबह वाला मंजर दोहराया गया। उसने अचानक मेरी जानिब देखा। मैंने नजरें चुराई और कुछ लम्हों के बाद वो वहाँ मौजूद न थी।
जिस कदर वो अपना सोनापन मुझसे छुपाना चाहती थी, मैं उसी कदर उसकी कैफियत और शख्सियत के शहर में झगड़ता चला गया और फिर ये मामूल बनने लगा। और अब उसने भी शायद मेरी जात को किसी न किसी तरह कबूल कर लिया था। अब वो मेरे आने पर भागनी न थी, बल्कि अपनी सुनी सुनी आंखों का रुख मेरी जानिब किए बस देखती रहती। मैं भी उसकी आंखों के शहर में ऐसा जकड़ा जाता कि गोया तमाम कायनात भुला देता। फिर अचानक वो आंखों समेत मंजर से गायब होती और मैं चौंक कर उसे तलाश करने लगता। और फिर एक दिन तमाम हिम्मत जमा करके मैंने उसे पुकारा, सुनिए। वो एकदम चौंक पड़ी, लेकिन जवाब दिया, जी आप इतनी उदास सी क्यों रहती हैं? आपसे मतलब? उसने वो सवाल कर डाला जिसका जवाब मैं खुद कई दिनों से सोच रहा था। रफ्ता रफ्ता वक्त ने रफ्तार पकड़ी और हम कुछ करीब आने लगे, घुलने मिलने लगे। एक दिन मैं घर में सो रहा था कि जोर से दरवाजा धड़धड़ाने की आवाज ने जगा दिया। घड़ी में देखा तो अभी 6 बजे का वक्त था। झुंझलाते हुए उठा और पूछा, कौन है? अल्लाह के नाम पर दे दे बाबा। 6 बजे एक फकीर की यूं खुली बदमाशी पर गुस्सा तो बहुत ज्यादा आया, लेकिन जब्त करते हुए महज इतना ही कहा, माफ करो बाबा, सवाली को खाली नहीं बेचते बेटा। फकीर ने कहा। बिखरे कमरे में से ढूंढ ढांड कर अपना बटुआ खोला, उसमें से 10 रुपए निकालकर अब बाहर की तरफ निकला। दरवाजा खोलकर पैसे फकीर की तरफ बढ़ाए। लो बाबा। एक चोला सा पहने, पैरों में टूटी फूटी चप्पल लिए वो मफलूकुल हाल फकीर मुझे देखकर उछल पड़ा, जैसे उसने बिजली के किसी नंगे तार को छू लिया हो। झटक कर मेरे पैसे उसने मेरी तरफ फेंके और खौफनाक आवाज में चिल्लाया, ना कर। ये क्या कर रहा है तू? तबाह हो जाएगा। छोड़ दे। छोड़ देगा तो बच जाएगा। रख अपने पैसे, ना कर। ओल फोल बकता हुआ फकीर ये जा वो जा, और मैं उसका एक भी लफ्ज ना समझ पाया। इसी उलझन में दोबारा सोना महाल हो चुका था और वैसे भी सुबह की सैर का वक्त भी हो चुका था। दफ्तर से वापसी पर मैं सोच रहा था, नौरीन जो मेरी नई मोहब्बत है, जिसने हुमैरा के बाद मेरे दिल में जगह बनाई, उसके लिए कोई अच्छे से रंग का जोड़ा ले जाऊं। जब देखो उदास सूरत बनाए सफेद लिबास में घूमती रहती है। मेरे ला कहने रूठने मनाने पर भी उसका अंदाज ना बदलता। उन्हीं ख्यालों में दुकान की तरफ बढ़ा, लेकिन उसी जलाली आवाज ने मेरे कदम जकड़ ली। ना कर। बोल हाँ हो ना कर। वो जो है वो नहीं है, जो तू समझ बैठा है वो नहीं है, ना कर। बाबा क्या मसला है? लो 100 रुपया। अपनी दास में मैं समझा कि बाबा ज्यादा माल बनाने के चक्कर में कुछ अदाकारी कर रहा है, लेकिन वो यही अल्फाज किसी विट की तरह करता हुआ चला गया। ना कर, मैं कह रहा हूँ ना कर। फिर ये कुछ दिन तक मुतवातिर होने लगा। वो अचानक किसी न किसी कोने से नमूदार होता, अजीब बेरब जुमले कहता जिनकी मुझे समझ न आती और यूं बकता चुपता निकल जाता। मैं उसे नीम पागल समझकर तवज्जो ना देता और फिर ये सोचकर नौरीन छत पर मुंतशिर होकर घर की जानिब रवाना हो जाता। नौरीन, मेरा ख्याल है हमें शादी कर लेनी चाहिए। कैसे करेंगे सबीर शादी? तुम भी अजीब बातें करती हो जैसे सब करते हैं। बात तो तुम अजीब करते हो समीर। हम वैसे थोड़ी कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? बस नहीं कर सकते। ऐसे में मुझे वो उसी फकीर की तरह लगती जिसकी बातें मेरे सर से गुजर जाती। आखिर बताओ तो क्यों नहीं कर सकते? मैं तुम्हारे वालिदैन से बात करूंगा, वो ऐसा नहीं चाहेंगे। मेरी इस हालत की जिम्मेदार भी वही है। वो अक्सर ऐसी बातें करती और जब मैं वजह पूछता तो वो टाल जाती। जब भी उसके घर जाकर वालिदैन से बात करने को कहता, वो न सिर्फ टाल देती बल्कि कई दिन नाराज रहती। एक दिन मैंने फैसला किया कि अब ये किस्सा निबट जाना चाहिए और मैं नौरीन को बताए बगैर उसके दरवाजे पर पहुंच गया और दस्तक दी। कौन है? एक बूढ़ी सी आवाज आई और उसी के साथ दरवाजा खुला। पहले एक इस्तेफानी सा जुड़ियों हाथ दिखाई दिया और फिर एक बुढ़िया दिखाई दी। जी, मेरा नाम समीर है। मैं आपसे 2 घर छोड़कर नया आया हूँ। आजो बेटा, अंदर आ जाओ, उसने रास्ता देते हुए कहा। अंदर दाखिल हुआ तो एक बूढ़े को चारपाई पर लेटा हुआ था, बिल्कुल नौरीन की तरह एक तरफ तकते हुए पाया। शायद इस पूरे घर को एक ही उदासी ने घेरा हुआ था। नौरीन कहीं दिखाई न दी। कैसे आना हुआ बेटा? बुढ़िया ने पूछा। जी, मैं नौरीन को पसंद करता हूँ। इतना सुनकर वो चौंक पड़ी और नौरीन के बाप को गोया कोई दौरा पड़ गया। वो करते वो चारपाई पर उछलने लगा। बुढ़िया ने भागकर उसे पानी पिलाया और दोनों रोने लगे। वो मुझे ऐसे तक रहे थे जैसे मैं किसी और दुनिया का बासी हूँ। तकरीबन आधा घंटे के बाद मैं जब उस घर से निकला तो मेरे 14 की बजाय 28 तबक रोशन हो चुके थे
اور میرے چہرے پر آنے جانے والے رنگوں کی رفتار اتنی تھی کہ کسی تیز رفتار ٹرین کی بھی کیا ہوگی۔ ایسا کیوں نہ ہوتا جو میں سن کر آیا تھا، وہ مجھے اندر تک ہلا دینے کے لیے کافی تھا، جسے سن کر کسی بھی مضبوط سے مضبوط انسان کا کانپ جانا یقینی تھا۔ مجھے فقیر بابا کے جملے یاد آنے لگے، نہ کر، بول رہا ہوں نہ کر، وہ جو ہے وہ نہیں ہے، جو تو سمجھ بیٹھا ہے وہ نہیں ہے، نہ کر۔ میں اب تک جس سے ملتا آیا ہوں، جس سے محبت کرتا آیا ہوں، جس کے ساتھ مستقبل کے سپنے سجائے تھے، وہ کوئی جیتی جاتی لڑکی نہیں بلکہ ایک روح تھی۔ جی ہاں، نورین کی روح، جس پر اس کے ماں باپ نے اپنی مرضی تو تھوپی، جو اس نے قبول بھی کر لی، لیکن اپنے آپ کو خوش نہ رکھ سکی۔ کسی سے کیے گئے وعدے اسے اندر ہی اندر کسی گدھ کی طرح نوچتے رہے۔ کھوکھلے درخت کی مانند سوکھتے سوکھتے وہ ایک دن ریزہ ریزہ ہو گئی۔ شاید وہ تا قیامت اسی طرح بھٹکتی رہتی، لیکن میری محبت اسے دوبارہ زندگی کی جانب لے آئی۔ کیسا عجیب جملہ ہے، کسی روح کا زندگی کی طرف روٹنا۔ شاید محبت بھی ایسے کئی جملوں کا مجموعہ ہے۔ دنیا میں واپس تو نہیں آ سکتی، اور نہ ہی اس کی تشنا آرزوئیں اسے دنیا سے مکمل ناطہ توڑنے دیتی، لیکن پھر میں اس کی اور دنیا کے درمیان ایک رابطہ بن گیا۔ اس کی نظروں کے سحر میں کئی باتیں جو پہلے میرے دماغ میں نہ آ سکی، اب وہ سانپ بن کر کلبلا رہی تھی۔ شروع کے دنوں میں ہمارے درمیان 2 گھروں کا فاصلہ ہونے کے باوجود ہم بآسانی بات کر لیتے۔ اس کا ہمیشہ ایک ہی لباس میں ملبوس رہنا، میرے اس کے گھر جانے کا کہنے پر سیخ پا ہو جانا، یہ ایسے سوال تھے جو میرے سامنے تھے، مگر میں نے کبھی ان پر غور نہ کیا۔ اور اب ایک اور سوال جو میرے من میں کلبلا رہا تھا کہ آخر وہ پوری دنیا میں مجھے ہی کیوں دکھائی دی؟ شاید ہم دونوں ہی وقت کی ستم ظریفی کا شکار تھے، ہم دونوں نے ہی اپنی عزیز ترین ہستیوں کو کھویا تھا۔ ہاں، وہ سانجہ دکھ ہی تھا جس نے 2 ہستیوں کو، 2 الگ الگ دنیاؤں کی 2 ہستیوں کو آپس میں جوڑ دیا تھا۔ میں انہی سوالوں میں گم تھا جب مجھے لگا کوئی سایہ سا کھڑکی سے گزرا ہو۔ میں نے کھڑکی کے پاس آ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ اچانک ایسے لگا جیسے کسی نے میرا ہاتھ پکڑا ہو، ڈر کے مارے مڑ کر دیکھا تو وہاں بھی کوئی نہ تھا۔ میرا خلق خشک ہونے لگا۔ دالان کی طرف سے مجھے اس کے سسکنے کی آواز سنائی دی۔ میں ڈرتے ڈرتے اس طرف بڑھا کہ اچانک دالان کی بجائے اوپری کمرے کے دروازے میں ایک سایہ سا کھڑا دکھائی دیا۔ کون؟ میں نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ جواب میں محض سسکیاں سنائی دینے لگی۔ نورین سسکیاں بھرنے لگی۔ عجیب پر اسرار سا ماحول وہاں بن گیا۔ اندھیری رات میں ایک سایہ وہاں موجود تھا۔ میں نیچے اندھیرے میں اس طرف دیکھے جا رہا تھا اور چاروں طرف سسکیاں گونج رہی تھی۔ اس کی حقیقت جان لینے کے بعد ایک خوف میرے رگ و بے میں سرایت کر چکا تھا۔ اس نے میری کسی بات کا کوئی بھی جواب نہ دیا۔ اس کی سسکیوں آواز گھنٹہ بھر آتی رہی اور پھر ایک چھونکے کی طرح میرے وجود سے ٹکراتے ہوئے نکل گئی، اور میں جو کہ اب تک وہاں بت بنا کھڑا تھا، درم سے قریبی صوفے پر گر گیا۔ صبح دفتر جانے کے لیے نکلا تو گھر میں اس کی مہک ابھی تک موجود تھی، جس سے خوف کی جھجری سی آئی۔ دفتر کے باہر فقیر بابا سر جھکائے بیٹھا تھا۔ میں لپک کر اس کے پاس پہنچا۔ بابا میری مدد کرو۔ میں کچھ سمجھ نہیں پایا، کہتے ہوئے میں اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ میرے کھلانے پر اس نے نظریں اٹھائی اور ایسی حالی نظروں سے مجھے دیکھا جیسے وہ مجھے جانتا ہی نہ ہو۔ میرے لاکھ بلانے پر بھی اس نے دوبارہ مجھے نہ سنا۔ میں بوجھل قدموں سے دفتر کو چل دیا۔ آج گھر جانے کا بالکل ارادہ نہیں تھا، لیکن زیادہ بھی تو کہا جاتا۔ ڈرتے ڈرتے گھر میں قدم رکھا۔ اس کی مہک بھی اب فضا میں معدوم ہو چکی تھی۔ کھانا کھا کر کسی طرح خود کو سونے کے لیے آمادہ کیا اور خوف کے باوجود کسی طرح سو گیا۔ آدھی رات کا وقت ہوگا جب اس کی مہک میرے نتھروں سے ٹکرائی اور میری آنکھ کھل گئی۔ وہ میری جانب پشت کیے کھڑی تھی۔ اس کے لمبے بال لہرا رہے تھے، جبکہ وہاں ہوا کا نام و نشان نہیں تھا۔ فضا کل کی طرح سسکیوں سے گونج رہی تھی۔ عجیب سوز تھا، عجیب آواز آ رہی تھی جو مجھے مزید خوفزدہ کر رہی تھی۔ نورین، تم یہاں؟ میں بمشکل اتنا ہی کہہ پایا۔ اس نے مڑ کر نہ دیکھا، لیکن اس کی سسکیوں کی گونج میں اضافہ ہوتا گیا، حتیٰ کہ مجھے لگا میرے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ میں نے کانوں پہ ہاتھ رکھا اور آنکھیں مینچ لی۔ کچھ دیر کے بعد ہاتھ ہٹائے اور آنکھیں کھولی تو وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ میں خوف کے مارے پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ کھڑکی کی جانب سے ایک فرق دائیں بائیں جھکتا ہوا آیا۔ اندھیرے کے باوجود وہ اپنے ساتھ عجیب سی روشنی لا رہا تھا۔ پھر وہ زمین پہ گرا اور ہر طرف گہرا اندھیرا ہو گیا۔ میں ہمت کر کے اٹھا، کمرے کی بتی جلائی اور اسے اٹھا کر پڑھنے لگا۔
میں نے کسی کو بہت چاہا لیکن اسے مجھ سے دور کیا گیا۔ میں اس وقت مجبور تھی سمیر، رواجوں میں جکڑی ہوئی ایک بے بس کمزور سی لڑکی۔ سماج کے آگے سر جھکایا لیکن اپنی آرزو کو نہ دبا سکی۔ لیکن اب میں کمزور نہیں اور کوئی بھی بندش نہیں، اب میں ہار نہیں سکتی سمیر، تمہیں اب میرا ہونا ہوگا اور اس کے لیے تمہیں اپنی زندگی کی قربانی دینی ہوگی۔ لیکن فکر نہ کرو، ہم ہمیشہ کے لیے ایسی دنیا میں ایک ہو جائیں گے جہاں بہت سکون ہوگا۔ میرا خلق سوکھنے لگا، ورق میرے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گرا۔ اس سے مجھ پر ایک چشمے کشا لیکن تلخ حقیقت کا ادراک ہوا۔ ہم کسی کو کتنا بھی چاہیں، کتنے بھی جینے مرنے کے عہد و پیمان کریں، لیکن یہ ایک کڑوی حقیقت ہے کہ ہمارے ایسے اکثر دعوے ریت کی دیوار ثابت ہوتے ہیں اور یہ عموماً جذباتیت پر مبنی کھوکھلے دعوے ہوتے ہیں۔ مجھے کسی رسالے میں پڑھی وہ سطریں یاد آنے لگی۔ کچھ لوگوں کو کھو دینے کے بعد ہم سوچتے ہیں ہم مر کیوں نہیں گئے، لیکن پھر ہم جیتے چلے جاتے ہیں اور دنیا میں کھو جاتے ہیں۔ مجھے بھی اس پل زندگی سے بے انتہا محبت محسوس ہوئی اور میرے جسم میں موت کے خوف سے سنسناہٹ ہونے لگی۔ نورین سے محبت پر میرے جینے کی خواہش غالب آنے لگی، لیکن مجھے اس مسئلے کا کوئی حل نظر نہ آیا۔ فقیر بابا، اچانک یہ نام میرے ذہن میں بجلی کی طرح گوندا، کیونکہ صرف وہی ایک تھا جو نہ صرف اس معاملے کو مجھ سے پہلے ہی جانتا تھا بلکہ مجھے آنے والے خطرے سے آگاہ بھی کرتا رہا۔ دن چڑھا تو میرا دفتر جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن فقیر بابا کی آس میں تیار ہو کر دفتر چل دیا۔ دفتر کے باہر پہنچا تو وہ مجھے کہیں نظر نہ آیا۔ کئی بار میں نے باہر آ کر دیکھا تو لیکن اس کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ شاید قدرت بھی میری مدد کو آمادہ نہ تھی اور میرے دن ضرور گنے جا چکے تھے۔ میرا دل ڈوبتا چلا گیا۔ دفتر سے واپسی پر میں نے سوچا میں گھر جانے کی بجائے کامران کی طرف چلا جاؤں۔ کچھ ہی وقت کے بعد میں اس کی در پر تھا۔ دروازہ کھولتے ہی حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ اس نے میرا خیر مقدم کیا، لیکن پھر اچانک چونکتے ہوئے بولا، یار سمیر تمہیں کیا ہوا، بیمار ہو گیا؟ یا کچھ بتایا تک نہیں، اپنا چیک اپ وغیرہ کروایا؟ کچھ نہیں یار، بس کام کی تھکاوٹ ہے۔ آج کل سوچا آج تجھے اور بھابھی کو تنگ کروں۔ میں کشمکش میں تھا کہ اسے بتانا مناسب ہوگا یا نہیں۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد اس نے میری کیفیت کو دیکھتے ہوئے مجھے مہمان خانے میں سونے کے لیے بھیجا۔ رات خیریت سے گزری اور ابھی میں اطمینان کر ہی رہا تھا کہ بستر کے دائیں جانب پڑے اس پرچے پر نظر پڑی، بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے سمیر، تم بھول گئے ہو میں اب حدوں کی قید میں نہیں۔ بہتر ہے ہم دونوں ایک ساتھ اپنے گھر میں رہیں تاکہ تمہاری وجہ سے دوسروں پر برا وقت نہ آئے۔ یقیناً میرے پاس اب اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ میں دوسروں کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی بجائے اپنے گھر میں اپنی آنے والی موت کا انتظار کروں۔ اسی ادھیڑ پن میں دفتر پہنچا۔ مجھے قدموں سے دفتر کے دروازے کی طرف بڑھا تھا کہ کہکہوں کی آواز نے قدم روک لیے۔ مجھے ڈھونڈتا ہے؟ جب میں کہتا تھا تب سنتا نہیں، اب مجھے ڈھونڈتا ہے۔ مجھ پر یقین آ گیا لیکن اس پر یقین نہیں کیا۔ جس کے ہاتھ میں ڈور ہے جا اسی کے پاس جا، صرف وہی تیری مدد کر سکتا ہے، جا چلا جا۔ بابا اچانک نمودار ہوتے ہی گرجنے لگا۔ بابا لیکن مجھے راستہ دکھاؤ، میں گڑگڑایا۔ سب راستے اسی کو جاتے ہیں، کم عقل، چلنے کی کوشش تو کر، قدم تو آگے بڑھا۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف چل دیا اور میں دیوانوں کی طرح اس کے پیچھے بھاگا۔ سب لوگ مڑ مڑ کر مجھے تکنے لگے جو سوٹ بوٹ میں ملبوس ایک اول جلول سے فقیر کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ اگلے موڑ سے بابا دائیں مڑا تو میں بھی بھاگ کر اسی جانب لپکا، لیکن دور دور تک کسی انسان کا نام و نشان نہیں تھا۔ میری کیفیت بالکل ایسی تھی جیسے کسی ماں کے چاروں بیٹے ایک ہی حادثے میں دنیا سے چلے گئے ہوں۔ پھر وہاں لوگوں نے ایک سوٹی بوٹی سمجھدار آدمی کو بیچ چوراہے پر گھٹنوں کے بل روتے دیکھا۔ جانے کب میں سنبھلا، کب چپ ہوا، دفتر کا کیا ہوا، گھر کب آیا، میری دیوانگی پر بننے والے قصوں کا کیا ہوا، جیسے سب ایک فلم کی طرح گزر گیا۔ آنکھ کھلی تو 5 بجے سہ پہر کا وقت تھا اور دور کہیں مؤذن اذان عصر دے رہا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور جب مؤذن نے کہا حی علی الفلاح تو میرے دماغ میں بابا کے جملے گونجنے لگے، جا اسی کے پاس جا، صرف وہی تیری مدد کر سکتا ہے، جا چلا جا، سب راستے اسی کو جاتے ہیں، کم عقل، چلنے کی کوشش تو کر، قدم تو آگے بڑھا۔
जब मस्जिद में दाखिल होने लगा तो सर निदामत से झुका हुआ था। निदामत गुनाहों से ज्यादा अपनी मतलब परस्ती की थी। जब उसने मुझे भूखा रखा तो मैं उससे मांगने की बजाय शिकवा किया। जब उसने मुझसे मेरे वालिदैन लिए उस वक्त भी मैं उसे खूब कोसा, उसे इल्जाम दिया। लेकिन जब उसने मुझे नेमतें दी, कारोबार दिया, घर दिया, उसे मैंने अपनी काबिलियत जाना। ये कभी न सोचा कि जो लेता था दिया भी तो उसी ने, और आज मैं जिंदगी की भीख लेने उसके दर पर खड़ा था। मेरा कदम उसकी नरम आगोश की जानिब बढ़ता चला गया। उसके साथ अपना दुख बांटकर मैं हल्का पुल्का हो गया। अजीब सुकून सी कैफियत मेरे रगो पे में सुरायत करके बाहर निकला तो फकीर बाबा को गली के कतरे वीरान हिस्से में मस्त खड़े हुए पाया। मैं जल्दी से उसके पास पहुंचा। उससे पहले कि कुछ बोलता वो खुद गोया हुआ, करेगा, हाँ वो तेरी मदद करेगा। मतलब से गया था ना उसके पास, जरूरत से गया, पर उसे तो बस मांगने की अदा पसंद है। तूने मांगा वो देगा, भुलाएगा वो तुझे, चला जाना वो तेरे साथ होगा। इतना कहकर बाबा एक जानिब चल दिया और मैं इस बार उसके पीछे भागने की बजाय जाने क्यों वहीं रुका रहा। जैसे मेरे मन को मालूम हो कि हाँ बाबा अपना किरदार निभा रहा है, अब मुझे अपना किरदार निभाना है, और वो किरदार है तवक्कुल अल्लाह। रात के तीसरे पहर उसकी खुशबू ने एक धुएं का गोला बनकर मुझे झंझोड़ कर जगा दिया। वो खुद कमरे के अंधेरे कोने में खड़ी हुई थी, लेकिन मैं जाने कैसे उसको बखूबी देख सकता था। उसके चेहरे की सोगवारी, बहते आंसू, सफेद जोड़ा, बिखरे बाल, वहशतनाक आंखें, जैसे वो मुकम्मल रोशनी में मुझसे 2 हाथ के फासले पर हो। मेरे जिस्म में खौफ की एक लहर दौड़ गई। समीर, तुमने बहुत गलत रास्ता इख्तियार कर लिया है। इससे पहले कि हमें जुदा होना पड़े अब मुझे कुछ करना होगा, और जल्द ही करना होगा। मैं मजीद इंतजार नहीं कर सकती। इससे पहले कि मामला मेरे इख्तियार से निकल जाए, चलो उठो। उसके लब न हिले, मगर एक एक लफ्ज मेरे कानों ने सुन लिया। एक खौफ ने मुझे अपनी जगह मुंजमद कर दिया। पसीने के कतरे मेरी पेशानी और जिस्म से बह बहकर बिस्तर को भिगोने लगे। वो मुझे बुला रही थी और मैं बस उसे खौफजदा सहमा सहमा देखे जा रहा था। जब भी मेरे अंदर से जैसे मेरा अक्स मुझे छलनी करता हुआ निकला और बिस्तर के पास खड़ा हो गया। मैं अपनी आंखों के सामने अपनी रूह को जाता हुआ तकने लगा। यकलख्त मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा, लेकिन दूसरे ही पल रोशनी हो गई। लेकिन अब मैं खुद को बेबस बेजान लेटा हुआ अपनी रूह की नजर से देख रहा था। वो मुझे खींच कर ले जा रही थी और मैं अपनी तमाम तर कुव्वत सर्व करके भी खुद को रोक नहीं पा रहा था। नौरीन हवा में मुअल्लक मेरे आगे उड़ने लगी और मैं किसी नजर न आने वाली डोर के सहारे उसके साथ खींचा चला जा रहा था। मुझे लिए वो घर से निकली गली वीरान पड़ी थी, जैसे तमाम इलाके को सांप सूंघ गया हो या किसी असेब ने सबको सुला दिया हो। अजीब वहशत का आलम था। उसका रुख शहर के बाहर की तरफ हुआ तो मुझे लगा शायद मेरे रब की यही मर्जी है, शायद मेरे गुनाहों की यही सजा है कि मुझे कलमा तक नसीब न हुआ। दुआएं रद्द होने के एहसास ने मुझे रंजीदा कर दिया, लेकिन दुआएं जो दिल से मांगी जाए रद्द नहीं होती। इस अंधेरी रात में वीरान जगह पर एक बिखरे बालों वाला शख्स लाठी लिए खड़ा था। उसके बाल हवा में लहरा रहे थे। उसकी आंखों में जलाल अरूज पर था। हाँ, इसने मेरी मदद को मेरे मसीहे को भेज दिया था। नौरीन ठटक कर रुकी और मैं भी, और दिल से एक ही आवाज निकली, फकीर बाबा। नौरीन कभी दाएं कभी बाएं से निकलने की कोशिश करती, लेकिन जाने अपनी जगह खामोश खड़ा फकीर बाबा ऐसी क्या करामत रखता था कि वो जहाँ भी जाती किसी अनदेखी दीवार से टकरा जाती। तुझे किसी की जिंदगी लेने का इख्तियार किसने दिया? तेरी जिंदगी अच्छी थी या बुरी, तूने जी लिया। चल जा, चली जा अपनी दुनिया में, फकीर बाबा ने उसे हुक्म दिया। नौरीन फिर खौफनाक अंदाज में सिसकने लगी। वो भीख मांगने के अंदाज में बोली, मुझे जिंदगी में कुछ नहीं मिला, अब मैं खाली हाथ नहीं जाऊंगी। वो बेबस होते हुए भी अपनी जिद पर अड़ी थी। तू होती कौन है इसके कामों में दखल देने वाली? जा, चली जा। बाबा की जलाली आवाज जैसे पूरे इलाके में गूंज उठी। दुनिया जैसी गई सो गई, अब आखिरत को चल, जा अपने ठिकाने पर चली जा, मोहलत दे रहा हूँ तुझे। 2 अनजाने मावराई ताकतों के माबैन ये रस्साकुशी का मंजर मुझे दहलाई दे रहा था। जब भी नौरीन झंझलाते हुए बाबा की तरफ बढ़ी, जिसकी वजह से बाबा को वो फैसला करना पड़ा जिससे मुझे भी कांपने में मजबूर किया। बाबा ने अपनी लाठी सामने की तरफ और मुंह में जाने क्या बिट करने लगा। नौरीन की रूह छलनी होने लगी। तकलीफ की शिद्दत से उसकी चीखें चारों तरफ गूंजने लगी, और वो जो जिंदा होते हुए भी किरची किरची हुई, आज उसकी रूह भी रेजा रेजा हो गई। उसके जरे हवा में मुअल्लक होकर गायब होने लगे, लेकिन उसकी चीखें देर तक मुझे सुनाई देती रही। अचानक मैंने महसूस किया कि वहाँ मैं सिर्फ अकेला हूँ। बाबा न जाने कब वहाँ से चला गया था
اور پھر میرے خاص بوجھل ہوتے ہوتے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ صبح اذان کی آواز سے آنکھ کھلی تو میں اپنے بستر پر تھا۔ رات کا منظر مجھے ہو یاد تھا۔ میں جلدی سے اٹھ کر وضو کیا، مسجد کی جانب چل دیا۔ آج میرا سجدہ کسی مفاد کی وجہ سے نہ تھا۔ آج میں بندگی و عاجزی سے بھرپور وہ پہلا سجدہ کرنے نکلا اور میرے قدم اللہ کی جانب اٹھنے لگے۔